नाजरीन, आज आपको एक ऐसी अदाकारा के बारे में बताएंगे जो सिर्फ 2 ही सालों में पाकिस्तानी शोबिज इंडस्ट्री का बहुत बड़ा नाम बन गई और कुछ ही अरसे में ऐसे शाहकार ड्रामे दिए कि देखने वाले देखते ही रह गए। अदाकारा दुर्वेफिशा, जिसकी झील सी आंखों में इंसान डूब जाए, खूबसूरती ऐसे कि कोई भी दिलफिदा हुए बगैर न रह सके, जबकि टैलेंट इतना कि कोई भी ड्रामा इनकी अदाकारी से आसमान की बुलंदियों पर पहुंच आए। दुर्वेफिशा सलीम ड्रामा इंडस्ट्री में कैसे और किसकी सिफारिश से आई? क्या इनके वालिदैन चाहते थे कि दुर्वेफिशा सलीम एक्ट्रेस बने? इनकी बिलाल अब्बास से शादी कब और कहां हुई? दुर्वेफिशा के पास कौन सी डिग्री मौजूद है? इनके ड्रामों की कहानी मुनफरिद क्यों होती है? इनके अब तक के बड़े ड्रामे कौन से हैं? इन सब सवालों के जवाब आज हम आपको इस वीडियो में देंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लास्ट में क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो से आप बाखबर रह सकें। नाजरीन, पाकिस्तानी टेलीविजन अदाकारा दुर्वेफिशा एक ऐसी हसीन और जमील और खूबरू अदाकारा है कि जिनके चाहने वाले पूरी दुनिया में मौजूद हैं। इनकी गुफ्तगू से लेकर इनके चलने के अंदाज तक इनकी हर अदा दिल को भा लेती है। खूबसूरत होंठ, नैन नक्श और निस्वानियत के पैमाने पर पूरा उतरता जिस्म भला कौन नजरअंदाज कर सकता है। इनके तो नाम से ही वाजिया है कि ये वाकई दुर्वेफिशा है, यानी रोशनी निकलने का दरवाजा। नाज़रीन, दुर्वेफिशा 14 जनवरी 1996 को लाहौर में पैदा हुई। उन्होंने इब्तदाई तालीम लाहौर से हासिल की और यूनिवर्सल कॉलेज इस्लामाबाद से LLB की डिग्री हासिल की। दुर्वेफिशा सलीम ने अपने टेलीविजन की शुरुआत मोमिना दुरीर की दिलरुबा में मुआविन किरदार से की। इसके बाद उन्होंने भड़ास में उमर शहजाद और फुरकान कुरैशी के साथ मरकजी अदाकारा के तौर पर काम किया। उन्होंने भड़ास के लिए ARY पीपल्स चॉइस अवार्ड्स में बेहतरीन उभरते हुए सितारे का अवार्ड जीता, जबकि दिलरुबा के लिए लेक्स स्टाइल अवार्ड्स में बेहतरीन उभरता हुआ टैलेंट के तौर पर नामजद हुई। परदेस और जुदा हुआ कुछ इस तरह के बाद 2022 में दुर्वेफिशा सलीम का ड्रामा टेलीकास्ट हुआ, कैसी तेरी खुदगर्जी। इस ड्रामे ने तो उन्हें शोहरत के 7वें आसमान पर पहुंचा दिया। न सिर्फ देखने वाले बल्कि तमाम ड्रामा इंडस्ट्री भी दुर्वेफिशा के सहर में मुब्तला हो गई। दोस्तों, हुस्न की मलका और अपनी उम्र से कहीं बड़ी एक्ट्रेस और चेहरा ऐसा कि देखते ही जिस पर निगाहें ठहर जाएं। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि किस्मत भी इन पे धनी है। इतनी खुश नसीब के ना तो ड्रामा इंडस्ट्री में एंटर होने के लिए कोई मेहनत करना पड़ी और ना ही तरक्की करने के लिए कोई तगोदो, बल्कि सिर्फ 2 बरस में पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की वन ऑफ द टॉप एक्ट्रेस बन गई। ये है मुख्तसर तारुफ पाकिस्तानी ड्रामा क्वीन दुर्वेफिशा सलीम का, लेकिन ये तारुफ कभी इनके टैलेंट और हुस्न का अहाता नहीं कर सकता। नाजरीन, दुर्वेफिशा सलीम 4 बहन भाइयों में सबसे बड़ी हैं। इनके वालिद सलीमुल हसन डायरेक्टर और प्रोड्यूसर हैं। इन्होंने घर में ही प्रोडक्शन हाउस बनाया हुआ था। यूं घर में अदाकार आते रहते थे। माहौल ऐसा था कि जिसने दुर्वेफिशा में एक्टिंग का शौक पैदा कर दिया। लेकिन इनके वालिदैन, खास तौर पर वालिद, नहीं चाहते थे कि दुर्वेफिशा अदाकारी की फील्ड में आए, मगर दुर्वेफिशा को तो अदाकारा ही बनना था। वो बचपन से ही खुद को माधुरी दीक्षित समझने लगी थी। माधुरी की तरह उठती बैठती, चलती फिरती और बातें करती। कहीं डांस करती तो लोग हैरान रह जाते कि ये तो सारे के सारे स्टेप माधुरी के हैं, मगर वालिदैन का सिर्फ यही कहना था कि जी लगाकर पढ़ो। और फिर दुर्वेफिशा ने LGS से और A लेवल मुकम्मल किया। इसके बाद यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन से कानून की डिग्री हासिल की, यानी वो दुर्वेफिशा सलीम से एडवोकेट दुर्वेफिशा सलीम बन गई। वो कभी प्रैक्टिसिंग लॉयर तो नहीं रही, पर आसमा जहांगीर मरहूमा की जेरे साया उन्होंने इंटर्नशिप जरूर की थी। और जब उन्होंने कानून की डिग्री ले ली तो वालिदैन को अदाकारा बनने का कह दिया। पहले पहल तो वो ना माने, लेकिन फिर वालिदा मान गई और फिर दुर्वेफिशा सलीम कराची चली गई। नाजरीन, आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि दुर्वेफिशा सलीम ने कराची के तमाम प्रोडक्शन हाउसेस में ऑडिशन दिए और फिर वापस लाहौर आ गई। लाहौर आते ही इन्हें धड़ाधड़ ऑफर्स आने लगी। एक ड्रामे के लीड रोल के लिए इन्हें कास्ट कर लिया गया, मगर फिर इनसे माजरत कर ली गई। इस पर इनका दिल टूट गया, लेकिन फिर इन्होंने दिलरुबा ड्रामा साइन कर लिया। 2020 में रिलीज होने वाला दिलरुबा इनका पहला ड्रामा था। इसमें इन्होंने हानिया आमिर की बहन का किरदार अदा किया था। ये साइड रोल था, एक्टिंग का मार्जिन भी महदूद था, मगर दुर्वेफिशा ने इसे खूब निभाया। हानिया आमिर जैसी मंजी हुई एक्ट्रेस के साथ काम किया और महसूस ही नहीं होने दिया कि ये इनका पहला ड्रामा था। दोस्तों, भड़ास के बाद मरीना खान के डायरेक्शन में बनने वाली सीरीज परदेस में लीड रोल मिला। इसमें इनकी एंट्री 10-12 किस्सों के बाद हुई और फिर तो जैसे वो छा ही गई। इस ड्रामे में बुशरा अंसारी और सरमद खूसट भी थे। सरमद ने दुर्वेफिशा के मुताल्लिक कहा कि बहुत जल्द ये लड़की हमारी ड्रामा इंडस्ट्री की टॉप एक्ट्रेस में से एक होंगी, और इनकी ये बात ठीक 1 बरस बाद ही दुरुस्त साबित हो गई।
پردیس اور جدا ہوئے کچھ اس طرح کے بعد 2022 میں درے فشا کا ڈرامہ کیسی تیری خود غرضی ٹیلی کاسٹ ہوا۔ اس ڈرامے نے تو انہیں شہرت کے 7ویں آسمان پر پہنچا دیا۔ نہ صرف دیکھنے والے بلکہ تمام ڈرامہ انڈسٹری بھی درے فشا کے سحر میں مبتلا ہو گئی۔ یہ ڈرامہ سپر ڈوپر ہٹ ثابت ہوا۔ یہ پاکستان کا پہلا ڈرامہ بنا جس نے یوٹیوب پر 1 ارب سے زائد ویوز لیے، یعنی کمال ہی ہو گیا کہ ایک لڑکی صرف 2 برس میں پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کی جان بن گئی۔ حالانکہ ٹیلنٹ اور شکل دونوں ہی لاجواب ہونے کے باوجود بڑے بڑے فنکاروں کو ہٹ ہونے میں ایک عرصہ لگ جاتا ہے، لیکن قسمت ایک طرف، لیکن ان کی کامیابی میں درے فشا کی محنت کا بہت بڑا کردار شامل ہے۔ ناظرین، کیسی تیری خود غرضی کی شوٹنگ سے 1 رات پہلے وہ سیڑھیوں سے گر گئی۔ ان کی ناک پر چوٹ لگ گئی، اس کی وجہ سے ان کی ناک اور چہرہ سوج گیا، مگر انہوں نے اسی حال میں شوٹ کروایا۔ اس ڈرامے کی پہلی 2 قسطوں میں صاف دیکھا جا سکتا ہے کہ درے فشا کی ناک اور چہرے پر سوجن ہے، اور پھر کیسی تیری خود غرضی کے بعد لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ بہت جلد پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری پر صرف درے فشا سلیم کا راج ہوگا۔ خیر، کیسی تیری خود غرضی کے بعد درے فشا سلیم کی وہاج علی کے ساتھ منی سیریز جرم ریلیز ہوئی، اور پھر سیاہ اور جیسے آپ کی مرضی میں کام کیا۔ اس کے بعد درے فشا سلیم کے ایک اور ڈرامے عشق مرشد نے کامیابی کے سارے ریکارڈ توڑ ڈالے۔ بلال عباس اور درے فشا سلیم کی جوڑی کو انتہا سے زیادہ پسند کیا جانے لگا۔ عشق مرشد حالیہ دنوں کا سب سے مقبول ڈرامہ ہے، اور پھر اس کے بعد آیا درے فشا سلیم کا ڈرامہ سیریل خی۔ اس ڈرامے کی مقبولیت بھی بے پناہ رہی، اور ان 2 ڈراموں کے بعد تو بڑے بڑے ڈائریکٹرز، فنکار اور ناقدین بھی یہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ درے فشا سلیم بہت جلد پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کی سب سے بڑی سٹار ہوں گی۔ ناظرین، درے فشا بھی دیگر اداکاراؤں کی طرح تنازعات کا شکار رہیں۔ مقبول اداکار عفان وحید نے انکشاف کیا کہ ابھرتی ہوئی اداکارہ درے فشا کو زمانہ طالب علمی کے دوران ایک انگریز نے شادی کی پیشکش کی تھی۔ عفان وحید نے انکشاف کیا کہ درے فشا جب لندن میں زیر تعلیم تھی تو انہیں ایک گورے کلاس فیلو نے شادی کی پیشکش کی تھی، اور اداکارہ نے کچھ وقت کے لیے اس پیشکش کو سنجیدہ بھی لیا تھا۔ ایک شو کے دوران عفان وحید کی جانب سے راز عیاں کرنے پر درے فشا ہنس پڑی، اور پھر احسن خان کے پوچھنے پر بتایا کہ اس وقت ان کی عمر 19 سال تھی۔ ایک انٹرویو میں انہوں نے اپنی شادی سے متعلق بتایا کہ وہ چاہتی ہیں کہ ان کی شادی بھی کترینہ کیف کی طرح خاموشی سے ہو۔ وکی اور کترینہ کے رشتے کے بارے میں بھی آخری وقت تک کسی کو بھی نہیں پتا تھا، اور دوستوں، اب تو جیسے لگتا ہے کہ درے فشا نے بھی شادی کر لی ہے۔ حال ہی میں یوٹیوبر ماریا علی نے سنسنی خیز ویڈیو جاری کی، جس میں انہوں نے بلال اور درے فشا کے خفیہ نکاح کا انکشاف کیا اور مداحوں کو تشویش میں ڈال دیا۔ ڈرامہ سیریل عشق مرشد کی آخری قسط کے پریمیئر پر بلال عباس نے ایک لمحے کے لیے بھی درے فشا کو تنہا نہیں چھوڑا۔ اس کے علاوہ ڈرامے کے سیٹ پر بھی دونوں ساتھ ہی آتے تھے، اکٹھے کھانا کھاتے تھے، اور شوٹنگ کے دوران بھی زیادہ وقت اکٹھے رہتے تھے۔ یوٹیوبر ماریا علی نے اپنی ویڈیو میں دعویٰ کیا کہ بلال عباس اور درے فشا سلیم نے خفیہ طور پر شادی کی ہوئی ہے، اور وہ جان بوجھ کر اپنی شادی کا اعلان نہیں کر رہے۔ دوستو، جاتے جاتے آپ کو یہ بھی بتاتے جائیں کہ اداکارہ درے فشا سلیم نے انکشاف کیا کہ وہ ماضی میں گلوکار عاطف اسلم کو بے حد پسند کیا کرتی تھی، اور جب عاطف کی شادی ہوئی تو ان کا دل ٹوٹ گیا۔ دوستو، اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سے آپ باخبر رہ سکیں۔ اس کے ساتھ اپنے میزبان ندیم اشرف کو اجازت دیجیے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔